बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ और एक ख़बर सोशल मीडिया पर तूफ़ान की तरह फैल चुकी है। जिस तरह से जंगल में आग फैलती है, बिल्कुल इसी तरह से एक ख़बर फैल गई है इंजीनियर अली मिर्ज़ा के हवाले से, और ये बहुत और बड़ी ख़तरनाक तरीन सूरत हाल बनी हुई है कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा बज़ाहिरन आपको लग रहे हैं कि उनको धर लिया गया है, उनको हथकड़ियाँ लग गई हैं, वो गिरफ्तार हो गए हैं, लेकिन असल वजह कुछ और निकली है। मुद्दई कौन है, क्यों उनको गिरफ्तार किया गया, असल कहानी क्या है, ये तमाम डिटेल्स तो मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन वो खबर जिस पर अभी तक कोई बात नहीं कर रहा, वो तस्वीर मैंने आपके सामने चलवानी है। वो जो फतवा आया है इस वक्त, वो आपके साथ मैंने पढ़कर भी सुनाना है और उसका हमने मुकम्मल तौर पर पोस्टमार्टम देख करना है कि उल्मा का दबाव किस तरह से बढ़ चुका है। और 295 यानी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमारे आखिरी नबी हैं, उनकी शान में गुस्ताखी का मामला क्या है, ये तमाम तर डिटेल, तमाम तर तफसीलात आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखी जाएंगी कि क्या उन पर 295 लगने जा रहा है। और जो 295 है, आप जानते हैं कि ये इसका डायरेक्टली सजाए मौत के साथ ताल्लुक होता है। ये बड़ा खतरनाक तरीन केस है कि इस वक्त उनको किसने गिरफ्तार किया, वो कहाँ पर हैं, कहाँ पर उनको रखा गया है, ये तमाम डिटेल्स आपको बताई जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त कि आपने लाजमी तौर पर इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है और कमेंट सेक्शन में आपने इस व्लॉग के हवाले से अपनी राय का इजहार जरूर करना है। इंजीनियर अली मिर्ज़ा की गिरफ्तारी के हवाले से अपनी राय का इजहार जरूर करना है। जनाब, इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब जो हैं वो एक मजहबी रहनुमा है, वो इस्लामिक एक स्कॉलर के तौर पर इनको देखा जाता है, कंट्रोवर्शियल फिगर भी हैं। बहुत सारे इनके ऐसे बयानात जो सियासी तवार से भी इनको बहुत सारी कंट्रोवर्सीज का सामना रहा और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें इनको सोशल मीडिया जो है उनको ट्रोल भी करता रहा। चलें, उनका एक अलग अपना मामला है, उस पर हम बात नहीं करेंगे। लेकिन इंजीनियर अली मिर्ज़ा जो हैं जनाब, वो गिरफ्तार हो चुके हैं और उनकी गिरफ्तारी जो है बताया जा रहा है कि नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी से भी बताया जा रहा है, और दूसरी गिरफ्तारी जाहिर हो रही है कि उनको जेलम की पुलिस ने गिरफ्तार किया। लेकिन उस पर आने से पहले एक अमरीकी सदर का जो दावा है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो जरा खबर आपको पढ़कर सुना दूं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर से पाक भारत जंग का जिक्र किया। अब पाक फजाइया ने जो 6-0 का फिगर आया था कि हमने उनके 6 त्यारे मार गिराए हैं, डोनाल्ड ट्रंप क्या कह रहे हैं इस हवाले से। डोनाल्ड ट्रंप साहब कह रहे हैं कि दोनों ममालिक के दरमियान जंग बंदी करवाने का ये मैंने करवाई है, और उन्होंने ऐसी कहा कि ऐसी कई जंगें रुकवाई हैं जिन्हें रुकवाने के बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। और ट्रंप ने कहा कि ऐसी ही जंग पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली जंग थी जो एटमी जंग में बदल सकती थी। अमरीकी सदर ने दावा किया कि इस जंग में 7 त्यारे तबाह हो चुके थे और जंग बढ़ती चली जा रही थी, यानी कि 7 त्यारे भारत के गिरे। ये कौन दावा कर रहा है? कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप। कोई रिपोर्ट नहीं कोई दे रहा, किसी वाशिंगटन टाइम्स का आर्टिकल नहीं है, किसी रॉयटर्स का, किसी अल जज़ीरा जो है उनका आर्टिकल नहीं है। ये डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट है, ये अमेरिकी सदर की स्टेटमेंट है। और उन्होंने कहा कि उन्होंने तिजारत को इस्तेमाल करते हुए इस जंग को रुकवाया, कि उन्होंने जंग ना रोकने की सूरत में तिजारत ना बंद करने की धमकी दी थी, जिसके बाद 24 घंटों के अंदर अंदर जंग जो है वो खत्म हो गई है। अब इससे 30 से ज़ायद मरतबा जो है वो डोनाल्ड ट्रंप इस जंग को रुकवाने का क्रेडिट जो है नाम कर चुके हैं। ट्रंप इस जंग में गिरने वाले त्यारों की तादाद जो है पहले 5 भी इन्होंने बताई, फिर 6 बताई, अब इन्होंने कहा कि 7 त्यारे गिरे हैं। 7 भारत के गिरे, पाकिस्तान का कोई त्यारा जो है वो इस जंग के अंदर नहीं गिरा था, तो 7 त्यारे भारत के गिरे हैं। और दूसरी जानिब मरियम नवाज जापान के दौरे पर, और जापान के दौरे पर उन पर बहुत सारी तनकीद हो रही थी कि वो अपना बहुत बड़ा कुंबा वहां पर ले गई हैं, अपनी बेटी को लेकर गई हैं, बेटी की 2 सहेलियों को वहां पर लेकर गई हैं, अपने रिश्तेदारों को वहां पर लेकर गई हैं। तो उस हवाले से अस्मा बुखारी साहबा जो हैं उनकी वज़ीर इत्तलात हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं पंजाब में, उनकी स्टेटमेंट आई है, उनकी वजाहत आई है। उन्होंने जापान का दौरा करने वाले वफ्द के अरकान से मुतालिक सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली लिस्ट को झूठ का पलंदा करार दे दिया। उन्होंने कहा कि जापान का दौरा करने वाले वफ्द से मुतालिक ये सारा झूठ है। वायरल फरिश्त में दिए गए नाम जापान का दौरा करने वाले वफ्द में शामिल नहीं है, जबकि सरकारी दौरे में शामिल अरकान के सिवा दीगर ने अखराजात खुद अदा किए। यानी कि जो सरकारी दौरा था जिसमें वो जो सरकार के लोग हैं उन्होंने अपना खर्चा ज़ाहिर उनकी गवर्नमेंट ने पे किया, लेकिन जो बाकी लोग हैं उन्होंने अपना खर्चा खुद उठाया। अस्मा बुखारी का ये कहना था कि कौमी मफादात पर हमला करने वाले पाक जापान सफारी ताल्लुकात पर हमला कराएं अवर हैं, और वज़ीर का दौरा जापान के खिलाफ शर्मनाक मुहिम मुल्क दुश्मनी की इंतहा है, और मरियम नवाज पंजाब की तरक्की के लिए काम करती रहेंगी। ये जनाब उनकी स्टेटमेंट है, उनकी साइड ऑफ स्टोरी है जो मैंने आपके सामने रख दी है। उन्होंने कहा कि मरियम नवाज की शान में गुस्ताखी जो है वो मुल्क दुश्मनी के जुमरे में आता है, यानी कि आप अगर किसी पर तनकीद भी करेंगे तो आपको मुल्क दुश्मन जो है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा, जो कि नहीं होना चाहिए। ऐसी स्टेटमेंट्स जो हैं वो शायद हुकूमती लोगों को उससे बात रहना चाहिए, और तनकीद का जवाब दें आप, और मॉरली आप उसके ऊपर जवाब दें। आप गवर्नमेंट के अंदर बैठे हैं, आपसे सवालात होंगे तो आप उसका जवाब दें, और आपकी मॉरल एथिक्स होनी चाहिए। तो जनाब एक तरफ तो ये सारी सूरत हाल है। आगे बढ़ते हैं इंजीनियर अली मिर्ज़ा के हवाले से कि आज उनको धर लिया गया, उनकी गिरफ्तारी हुई है। सबसे पहले गिरफ्तार उनको बताया जा रहा है कि
معروف مذہبی اسکالر انجینئر علی مرزا کو جیلم سے گرفتار کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق گرفتاری کے وقت پولیس کی بھاری نفری اور سیکیورٹی سخت موجود تھی اور انجینئر علی مرزا کو حراست میں رکھا گیا اور ان کو ڈسٹرکٹ جیل منتقل کیا گیا ہے۔ پہلے بتایا گیا کہ ان کو نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیٹو ایجنسی NCCIA جو ہے ان کی جانب سے یہ کارروائی ہوئی ہے، اور پھر ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کو 3 MPO کے تحت جو ہے وہ گرفتار کیا گیا اور ان کو جیلم کی جو مشینی حملہ ہے محلہ ہے وہاں پر ان کی اکیڈمی ہے، وہاں سے ان کو حراست میں لیا گیا، ریڈ کیا گیا اور پھر ان کو اب جیل منتقل کیا گیا 3 MPO کے تحت۔ یعنی کہ نقص امن کا خطرہ جب ہوتا ہے، یہ کیوں کیا گیا 3 MPO، انہوں نے کیا کر دیا ہے جس کی وجہ سے ان کو 3 MPO کے تحت گرفتار کیا گیا ہے۔ اصل کہانی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو علماء کا دباؤ ہے وہ بڑھ چکے ہیں۔ کیا ان پر 295 لگنے جا رہے ہیں؟ ایک فتویٰ جو ہے وہ اس وقت سامنے آیا ہے انجینئر علی مرزا کو لے کر، یہ فتویٰ دیا گیا تحریک لبیک جو TLP کی جماعت ہے جناب، ان کی جانب سے، یہ جماعت کہہ لیں آپ، تحریک لبیک یا رسول اللہ، تحریک صراط مستقیم پاکستان جناب، ان کی جانب سے فتویٰ نمبر 108 جو 24 اگست 2025 کو جاری ہوا، اور انہوں نے یہ شرعی فتویٰ دیا، حکمران بالا اور افواج پاکستان کے سالار کے نام خصوصی پیغام لکھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہم نے ان کا ایک کلپ سنایا گیا جو مجھے، جس کے الفاظ کے لحاظ سے مجھے شرعی فتویٰ طلب کیا گیا، جس ویڈیو میں میرے مشاہدے کے لحاظ سے نہ تو ڈبنگ ہے اور نہ ہی کوئی کٹنگ ہے۔ اس کلپ میں مرزا جیلمی نے واضح طور پر خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ایک لفظ بولا جو ان کی 100% انتہائی بہت بڑی توہین تھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ کوئی مسلمان جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسا الفاظ بولے، اجتماعی طور پر وہ کافر اور مرتد ہو جاتا ہے۔ یہ بڑا خطرناک ایک جو ہے وہ ان کے اوپر جناب الزام لگا ہے۔ اب ظاہر ہے وہ اس کا جواب دیں گے، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیٹو ایجنسی کو جواب دیں گے، جیلم کی پولیس نے ان کو گرفتار کیا ہے، اور انہوں نے کرسچنز کا حوالہ دے کر کہا، کرسچن ریلیجن جو ہے، انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے ایسی کوئی بات نہیں کی جو انجینئر علی مرزا اس کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کرسچنز کا انہوں نے حوالہ دیا کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ اسی طرح کہتے ہیں، جبکہ کرسچنز اس کے اوپر انکار کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات ہمارے مذہب پہ نہیں ہے۔ اگر کرسچن سے بطور فرض معاذ اللہ کوئی ایسی گستاخی کوئی کر بھی رہا ہے تو کسی مسلمان کے لیے پھر بھی جائز نہیں کہ وہ اس کو اپنی طرف سے بیان کرے یا اس صحیح مسئلے کی وضاحت میں اس کی گستاخی کو کوٹ کرے، ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے، یہ بھی توہین رسالت اور کفر ہے۔ یاد رکھیں محمد علی مرزا جیلمی نامی شخص نے سارے انبیاء رسول اللہ علیہ وسلم سے افضل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جس لفظ کی نسبت کی وہ اتنی بڑی گالی ہے کہ سن کر آپ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ اور نقل کفر وہ انہوں نے کہا کہ یہ معاذ اللہ دجال ان کا لفظ آتا ہے، استغفر اللہ، یہ اتنی بڑی گستاخی ہے کہ اس کے قائل کے خلاف جو اس کا قائل ہو جاتا ہے اس کے خلاف 295C کی 100 مرتبہ FIR کاٹ کر اسے سزا دیں۔ اب 295C جو ہے وہ ظاہر ہے وہ جناب توہین رسالت ہے اور اس کی سزا جو ہے وہ سزائے موت ہے۔ ان کا کہ 100 مرتبہ ان کو سزائے موت دی جائے پھر بھی تھوڑی ہے۔ اسلامیہ نے پاکستان کا حکومت سے مطالبہ ہے کہ حکومت فوری طور پر 295C کے تحت اسے گرفتار کر کے اسے انجام تک پہنچائے۔ مفتی ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب جو ہیں ان کی یہ سٹیمپ لگی ہوئی ہے، اور یہ لاہور جو ہے ان کی جانب سے جناب فتویٰ جاری ہوا ہے، پرنسپل مرکز صراط مستقیم تاج باغ فیز 3 لاہور جناب، یہ انہوں نے فتویٰ دیا، اس پر دستخط اپنے کر دیے۔ اب ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں کہ ان کو گرفتار اس وجہ سے کیا گیا 295C کے تحت۔ آج صبح ہی ان کو حراست میں لے لیا گیا تھا، لیکن خبر ابھی جو ہے وہ سامنے آئی ہے کہ کہیں ان کو کوئی مار نہ دے۔ ظاہر ہے یہ بہت کنٹروورسی پھیل گئی ہے اور یہ بڑی خطرناک صورتحال ہے کہ ان کو کوئی توہین رسالت کے نام پر ان کو کوئی قتل نہ ہو جائے یا ان کو کوئی جو ہے وہ کوئی نقصان نہ ہو، تو اس وجہ سے جناب ان کو میں ان کو میں نے کبھی سنا ہے نہ، بس نام سنا تھا سوشل میڈیا پر، نہ ہم ان کے سننے والے ہیں نہ ہم ان کے چاہنے والے ہیں۔ بطور جرنلسٹ میں نے ان کو رپورٹ کر دیا ہے، جو معاملہ ہے وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے چلے جائیں گے، لیکن یہ گرفتاری اس وجہ سے ہوئی ہے جو 3 MPO ہے اسی وجہ سے کہ کہیں ان کے خلاف کچھ ایسا نہ ہو جائے، کوئی ان کو مار نہ دے، تو کیونکہ 295C جو ہے بہت خطرناک ترین شک ہے، توہین رسالت کا الزام ہے، اور اس کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں بہت سارے ایسے واقعات پہلے بھی رونما ہو چکے ہیں کہ اس واقعات میں بہت سارے لوگ جو ہیں اپنی جان کی بازی بھی ہار گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے۔ اب تک اتنا ہی، اور قانون اپنا راستہ بھی لے گا اور قانون کے مطابق جو چارہ گئی ہوگی وہ ان کے خلاف ہوگی۔ اب تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگار پہ لازمی حل رکھیں۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔